अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब का मुकदमा इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रहा है, उसकी समाअत हो रही है। दूसरी तरफ शाह महमूद कुरैशी साहब का मजीद 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया गया है। वो 8 रोज़ पहले ही भुगत चुके हैं, अब 2 रोज़ और दे दिया गया है। तो अब टोटल वो जो जिस्मानी रिमांड उनका दिया जा चुका है वो 10 रोज़ा है, और मैक्सिमम इसमें आप वैसे ही 14 रोज़ का जिस्मानी रिमांड दे सकते हैं। अब कौन सी ऐसी चीज़ है जो उनसे पूछी जा रही है, कौन सी ऐसी तफ्तीश है जो बार बार उनका जिस्मानी रिमांड दिया जा रहा है, ये मुझे नहीं पता, पर यकीनन कोई ना कोई चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होगी जो उनसे इस तरह की तफ्तीश की जा रही है। खान साहब से भी जेल में जाके तफ्तीश की गई साइफर के मामले के ऊपर, और जिस तरह मैंने पहले अर्ज की कि इमरान खान का मुकदमा भी इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रहा है। हो सकता है कि जिस वक्त तक आप ये वीडियो देखें कोई फैसला भी आ चुका हो, और मैंने आपको पहले भी अर्ज की थी कि जब फैसला आएगा तो इमरान खान को रिलीफ मिलेगी। मुझे नहीं लगता कि कोई ट्रायल जज साहब का जो फैसला है उसमें इतने नकाइस हैं। हर कानूनी माहिर इस हवाले से अपनी राय दे चुका है, और खुद जो मोजिज चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, वो खुद भी ये फरमा चुके हैं, इस तरफ इशारा कर चुके हैं। तो जब भी फैसला आएगा रिलीफ तो मिलेगा। आज फैसला आता है या नहीं आता, लगता यह है कि आज कोई ना कोई फैसला आ जाएगा। दूसरी तरफ इस वक्त जो मुल्क के अंदर बिजली के हवाले से सूरत हाल है, और जो भी कुछ हो रहा है वो आपने देखा, मीडिया भी अब आपको दिखा रहा है, सोशल मीडिया के ऊपर भी आप देख रहे हैं। एक खबर जो है ये सामने बड़ी इंपॉर्टेंट है, बिजली चोरी रोकने के लिए ऑर्डिनेंस लाने का फैसला, हुकूमत इंसदादे चोरी बिजली फोर्स बनाएगी। अब ये जब इस तरह की हम खबरें देखते हैं, लगता ये है कि हम एक राउंड और विशियस सर्कल के अंदर घूम रहे हैं। अगर आप पीछे चले जाएं, जो नवाज शरीफ साहब की दूसरी हुकूमत थी, उस दौर के अंदर फौज को, आर्मी को डिप्लॉय किया गया था। जिस वक्त जनरल परवेज मुशर्रफ साहब जो आर्मी चीफ थे, डिप्लॉय किया गया था कि जी आपने बिजली चोरी रोकनी है। तो ये 26 साल पहले, 26 साल पहले भी ये हो रहा था कि बिजली चोरी रोकनी थी, और जनाब 2 दहाइयां गुजर चुकी हैं, और उसके बाद भी अब कहा जा रहा है कि जी बिजली चोरी रोकनी, और एक फोर्स बनाई जा रही है। इससे आप अंदाजा लगा लें कि हम कितनी पेशरफ्त कर रहे हैं, हम कितना आगे जा रहे हैं और क्या कुछ कर रहे हैं। बिजली चोरी भी एक बहुत बड़ा मसला है, बिजली यकीनन चोरी होती है, और उसके साथ साथ जो IPPs के साथ हमारे मुआहदे हैं, उस मुआहिदों के हवाले से कुछ चीज़ें मैंने आपको बताई थी, गुज़िश्ता रोज़ भी बताई थी कि वो मुआहिदे इस किस्म के हैं कि वहाँ पे उनको हमें ज़्यादा मुनाफा देना पड़ता है। अगर हम IPP से ख़रीदें ना भी बिजली, फिर भी हमें उनको कैपेसिटी चार्जेस वगैरह देने पड़ते हैं। उनमें से कुछ ऐसे हैं जो डॉलर के साथ इंडेक्स्ड हैं, जो डॉलर के साथ बराह रास्त जुड़े हुए हैं कि डॉलर का जो रेट होगा उतना ही रेट हमने उन्हें देना है। मिसाल के तौर पे अगर डॉलर 200 का है तो हम 200 रुपया दे रहे हैं, डॉलर 300 का हो गया तो हमें उस यूनिट का 300 रुपया देना पड़ेगा। तो वो डॉलर के साथ जुड़े हुए। कुछ इमरान खान की दौरे हुकूमत के अंदर रीनेगोशिएट किए गए थे। 2021 में एक रिपोर्ट आई थी IPP के हवाले से, पावर सेक्टर की रिपोर्ट, और उसको मोहम्मद अली साहब ने वो रिपोर्ट बनाई थी, वो उसको हेड कर रहे थे, और वो इस वक्त हमारे बिजली के निगरान वजीर हैं। और उस रिपोर्ट के अंदर बताया गया था कि किस तरह नाजायज मुनाफाखोरी की जा रही है, किस तरीके से कमाया जा रहा है। उसका अगर मैं एक छोटी सी आपको एक मिसाल दूं, उसमें कहा गया था कि 16 जो इंडिपेंडेंट बिजली बनाने वाली कंपनियां हैं, उन्होंने 2 से 4 साल के अरसे में तकरीबन 60 अरब रुपए की, 60 अरब, लेट मी रिपीट दिस, कि उन्होंने इस अरसे के अंदर 2 से 4 साल के अरसे के अंदर 60 अरब रुपए की सरमायाकारी की, 60 अरब रुपए की सरमायाकारी, और 400 अरब से ज्यादा का मुनाफा कमाया। जी हाँ जी, 400 से अरब से ज्यादा का मुनाफा कमाया सिर्फ 16 कंपनियों ने, और ये तकरीबन 50 के करीब जो है गालबन ऊपर नीचे थोड़ी बहुत इनकी तादाद है। जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज की कि कुछ कंपनियों को आप लोग ले आए हैं नेगोशिएट करके, इमरान खान की हुकूमत उनको उस पे लेके आ गई है, रुपए पे आप पेमेंट्स होती हैं, कुछ को अभी भी डॉलर्स पे पेमेंट होती है, और फिर ऑयल बर्निंग पे भी होती है कि मिसाल के तौर पे अगर 10 ग्राम ऑयल बर्न करके वो 10 यूनिट बनाते हैं तो उस हिसाब से आपने जितना ऑयल वो बर्न करते हैं उस हिसाब से आप उनको पेमेंट करते हैं। लेकिन इसमें भी एक इशू है। इसमें इशू ये है कि वो 10 ग्राम ऑयल से, मैं मिसाल के तौर पे बात कर रहा हूँ, कि आप जो है वो कहते हैं कि हमने 10 यूनिट बनाई है, लेकिन यूनिट 20 बनती हैं, ठीक है, और आप जो है वो यूनिट 20 बनती हैं, और जो है पर कहते हैं कि जनाब उससे वो 10 बन रही है, तो फिर आपको एक्स्ट्रा देना पड़ता है, और उस 20 यूनिट के लिए आपको 20 ग्राम की पेमेंट करनी पड़ती है। लेकिन वो जो 20 यूनिट है वो 10 ग्राम में बन रही है। मैं ये मिसाल के तौर पे आपको बता रहा हूँ। जो जिस ऑयल कम बर्न किया जाता है, पैसे उसके ज्यादा लिए जाते हैं। उसके साथ साथ उस रिपोर्ट के अंदर ये भी था कि जनाब 13 सालों के दौरान जो गर्दिशी कर्जे हैं और पावर प्रोड्यूसर्स को दी जाने वाली सब्सिडी, जो सब्सिडी उनको देते हैं, जो मराहत उनको देते हैं, उसकी वजह से कौमी खजाने को 4 खरब, लेट मी रिपीट दिस, 4 खरब से ज्यादा का नुकसान पहुंचा है।
یہ عمران خان کے دور میں یہ آئی تھی انکوائری رپورٹ، اور پھر اس کو کابینہ میں کچھ لوگوں نے کہا تھا کہ جی اس کو پبلک نہ کریں، اس کو پبلک بھی کیا گیا تھا، اس کے بعد کچھ معاہدے وغیرہ ری نیگوشیٹ وغیرہ بھی کیے گئے تھے، اور اس کے علاوہ اس میں اور بھی بہت ساری تفصیلات تھیں، اور یہ جو رپورٹ ہے ساری یہ موجودہ جو اس وقت بجلی کے نگراں وزیر ہیں محمد علی صاحب انہوں نے بنائی تھی، تو اب ہم امید کرتے ہیں کہ وہ یہ جو رپورٹ انہوں نے خود بنائی تھی ان کو پتا ہے، تو وہ اس حوالے سے کوئی نہ کوئی اقدام لیں گے، اس حوالے سے کچھ نہ کچھ بہتری لانے کی کوشش کریں گے۔ لیکن اگر یہ آپ سامنے خبر دیکھ سکتے ہیں تو یہ خواجہ آصف صاحب نے بھی فرمایا ہے کہ صارفین کے لیے ریلیف کی حد 300 یونٹ تک کر دینی چاہیے۔ پھر اس کے علاوہ آپ دیگر جو نون لیگ کی قیادت ہے ان کو بھی دیکھیں تو وہ بھی اس حوالے سے باتیں کر رہی ہیں کہ جناب یہ کر دینا چاہیے، وہ کر دینا چاہیے۔ بھائی 2 ہفتے پہلے تو 3 ہفتے پہلے تو آپ کی حکومت ختم ہوئی، تو یہ کر کے جانا تھا نا سارا۔ اب مشورے ایسے دے رہے ہیں کہ جیسا یہ سب کچھ نگران حکومت نے کرنا ہے۔ اس میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ نگران حکومت نے کسی قسم کا کچھ بھی کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا، نگران حکومت نے کچھ بھی نہیں کیا۔ یہ ساری وہ پالیسیز ہیں جو آئی ایم ایف کے ساتھ یہ لوگ کر کے گئے تھے، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ جناب آئی ایم ایف کو بطور دشمن کے طور پہ کیوں دیکھا جاتا ہے۔ وہ نگراں وزیر اعظم صاحب بھی کہہ رہے تھے بھائی جب آپ قوم کو یہ بتائیں گے کہ آئی ایم ایف کے کہنے پہ ہم مہنگائی کر رہے ہیں تو پھر انہوں نے آئی ایم ایف کی تعریفیں تو نہیں کرنی۔ آئی ایم ایف آپ کو کبھی نہیں کہتی کہ آپ نے اس بندے سے اتنا ٹیکس لینا ہے، وہ آپ کو اہداف دیتے ہیں کہ جناب آپ نے اتنا ٹیکس کلیکٹ کرنا ہے، اتنی رقم اکٹھی کرنی ہے۔ وہ یہ نہیں کہتے کہ آپ نے غریب پہ لگانا ہے یا امیر پہ، پھر آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے۔ لیکن یہاں پہ لگتا ہے ایسے ہے کہ عام بندے کے اوپر اس کا بوجھ ڈالا جاتا ہے، جو اشرافیہ ہے اس کے اوپر اس کا بوجھ نہیں ڈالا جاتا۔ اور آئی ایم ایف کی اپنی چیف کا یہ ایک کلپ بھی موجود ہے جس کے اندر وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم کبھی بھی نہیں کہتے کہ آپ غریبوں کے اوپر ڈالیں، لیکن جو ممالک آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں ان کی حالت ایسی ہوتی ہے کہ وہاں پہ طرز حکمرانی اور ایک سٹرکچر ایسا ہوتا ہے کہ وہاں پہ عام بندے کو پیسا جاتا ہے، اور جو ایک ایلیٹ کیپچر ہے جو اوپر اشرافیہ بیٹھی ہوئی ہے اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ باقی آج عدالت سے ایمان مزاری صاحبہ اور علی وزیر صاحب کی جو درخواست ضمانت ہے وہ بھی منظور ہو گئی ہے، ان دونوں کی ضمانتیں ہو چکی ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ان کو کب چھوڑا جاتا ہے۔ جس وقت میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں ابھی یہ اس حوالے سے بھی خبر آئی تھی۔ اچھا، آخر میں جو میں خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، چھوٹی سی بڑی امپورٹنٹ خبر ہے۔ ارشد ندیم صاحب نے جناب سلور میڈل جیتا ہے جو ورلڈ ایتھلیٹکس ہو رہے ہیں اس میں جیولن تھرو کے اندر، اور انتہائی محدود وسائل کے اندر یہ شخص کو ٹریننگ کرتا رہا، پہلے بھی ٹریننگ کرتا رہا، اور جس طریقے سے کل وہ رات کو تھرو کر رہے تھے سب لوگ ان کے لیے دعا وغیرہ بھی کر رہے تھے۔ لیکن یہ ایک اچھی سکسیس سٹوری ہے، پاکستان کے لیے پازیٹیو سٹوری ہے۔ یہ شو کرتا ہے کہ ان تمام تر مسائل کے باوجود ہماری قوم جو ہے وہ کتنی ریزیلینٹ ہے، کتنی ٹیلنٹڈ ہے۔ اگر ہم کچھ کرنا چاہیں تو ہم اچیو کر سکتے ہیں، لیکن یہ جو ٹیلنٹ ہے اس کے اوپر ایک طرح سے یہ جو سارا نظام ہے وہ اس نے ایک طرح سے ڈھکن رکھا ہوا ہے، اس کو دبا کے رکھا ہوا ہے، دبایا ہوا ہے نیچے، آگے نہیں آنے دیتے۔ جب تک ہم اس نظام کے اندر بہتری نہیں لے کے آئیں گے، عام بندے کی جو مسائل ہیں اس کو حل نہیں کریں گے، اور جو پالیسیز بنیں گی، جو چیزیں بنیں گی وہ عام بندوں کے حوالے سے ہوں، عام شہریوں کے حوالے سے ہوں۔ جب شہری فور فرنٹ پہ ہوگا ریاست کے، حکومت کے، تو بہت ساری تبدیلیاں آئیں گی۔ لیکن اینی وے امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ ارشد ندیم نے سلور میڈل جیتا ہے۔ میری طرف سے اور جو لوگ دیکھتے ہیں ہمیں، ہم سب کی طرف سے ارشد ندیم صاحب کو بہت بہت مبارک ہو، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آگے جا کے وہ مزید کامیابیاں حاصل کریں گے۔ اور ایک انجری سے وہ آئے تھے، اور اس کے باوجود جو وہاں پہ دنیا بھر کے جو ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں کے وہ جیولن تھرور بھی تھے، ان کی بڑی بڑی ٹریننگ ٹیمز تھیں، ان کو بڑی ٹریننگ کروائی گئی، سرمایہ لگایا گیا۔ لیکن ارشد ندیم جو ہے وہ جتنے محدود وسائل کے اندر کام کرتے ہیں وہ آپ کو بھی پتہ ہے، آپ نے ان کے حوالے سے خبریں بھی دیکھی ہوں گی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے بہترین ریزلٹ پروڈیوس کیا ہے۔ تو ہماری طرف سے ونس اگین ان کو بہت بہت مبارک ہو۔ بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو سو مچ۔